बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। कबायली ज़िला बाजौड़ से एक अफसोसनाक ख़बर कल सामने आई, जब वहां पर जमीयत उलमा इस्लाम का एक ज़िलई सतह का कन्वेंशन जारी था। मुख्तलिफ़ अज़ला से वहाँ पे वर्कर आए हुए थे, और जब वो कन्वेंशन सतह पज़ीर हो रहा था, वहाँ पे कुछ नारेबाजी हो रही थी, और वो CCTV फुटेज जो कि मुख्तलिफ़ इदारों के पास है और जो सोशल मीडिया पे सामने आई है, यानी वहाँ पे जो वर्कर्स थे उनकी फुटेज सामने आ सकी है। CCTV फुटेज जो वहाँ पे नादरा ऑफिस था, वो पुलिस ने हासिल कर ली है, या मुख्तलिफ़ मकामात पर वहाँ पर कैमरे लगे हुए थे, उनकी फुटेज मुख्तलिफ़ इदारों ने हासिल कर ली है। तो उसके मुताबिक जब ये कन्वेंशन सतह पज़ीर हो रहा था, उस दौरान ये धमाका हुआ, और ये धमाका जिस वक्त हुआ वो तकरीबन इख्तिताम था और बिल्कुल स्टेज के करीब था। यानी स्टेज के साथ ही ये दो पंडाल लगे थे, और एक ही तमाम जो लंबी सी एक जगह थी वहाँ पे लगाया गया था। लेकिन फ्रंट पर जितने ज़्यादा लोग थे, उतनी बड़ी तबाही वहाँ पर हुई। जो IG खैबर पख्तूनख्वा है, अख्तर आयात गंडापुर साहब, उनका ये कहना है कि ये धमाका खुदकुश धमाका है। इसमें 10 से लेके 12 किलोग्राम बारूदी मवाद इस्तेमाल हुआ है। बाल बेरिंग्स वहाँ से हासिल कर लिए गए हैं, लेकिन क्योंकि धमाके की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी, इसलिए ये आइडेंटिफाई करना कि खुदकुश धमाके का जो हमलावर था उसका सर या उसकी टांगें कौन सी हैं, अभी तक वो मुमकिन नहीं हो सका है। अगर आप वो वीडियोज़ देखें, इंतहाई दिलखराश मनाजिर है वहाँ पर। बहुत से लोगों की टांगे, हाथ, पाँव वगैरह पड़े हैं। हत्ता कि एक जगह पे तो सिर्फ चप्पलें पड़ी थी, उसके अंदर पाँव थे, बाकी जिस्म था ही नहीं। क्या ऐसा मवाद इस्तेमाल हुआ, क्या कुछ इसमें हुआ, अभी तक उसके ऊपर काम चल रहा है कि इतनी बड़ी तबाही इससे कैसे मची। अभी तक की इतलात के मुताबिक, जो कन्फर्म इतलात हैं, क्योंकि इनिशियली थोड़ा सा ये हो रहा था कि डुप्लीकेशन थी। जो खार का हेडक्वार्टर अस्पताल है, वहाँ पर भी मरीज़ थे। फिर वो मरीज़ वहाँ से तैमरगरा शिफ्ट हुए, वहाँ से पेशावर को या किसी और इलाके को शिफ्ट किए गए, तो उस दौरान वो डबल काउंटिंग हो रही थी। अभी तक की इतलात जो कन्फर्म हुई हैं, उसके मुताबिक 43 अफराद इस बम धमाके में जाँ बहक हुए हैं, और 90 के करीब इसमें ज़ख्मी हैं। जो 4 ज़ख्मी थे वो कल बाद में, एक तो उसी वक्त वाक़या हुआ वहाँ पे लोग जाँ बहक हुए, 3 ज़ख्मी उन 4 में से पेशावर में, और एक तैमरगरा में हस्पताल में ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए दम तोड़ गया था। तो ये इतलात हैं, अभी तक तस्दीक इसकी हो सकी है। जो 43 लोग हैं वो जाँ बहक हैं और 90 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। ये किसी भी पॉलिटिकल पार्टी पे हालिया दौर में सबसे बड़ा हमला है जो देखा जा रहा है, और जमीयत उलमा इस्लाम उन पर यह हमला होना पहले से लग रहा था कि वो टारगेट होंगे। और कुछ अर्सा कबल जब एक नशिस्त भी हुई, वहाँ पर भी ये बात हुई थी, तो जमीयत उलमा इस्लाम को इस बात का एक अंदाज़ा था कि वो हदफ पर होंगे, और इसीलिए बार बार वो ये कह रहे थे आखिर वो क्यों टारगेट हो रहे हैं, क्योंकि जो हमला करने वाले हैं वो भी ये कहते हैं कि जी वो तो इस्लाम की जंग लड़ रहे हैं। और जमीयत उलमा इस्लाम का भी नारा सियासी तौर पर यही है कि वो सियासत के रास्ते इस्लाम नाफिज करना चाहते हैं। तो दोनों का जब मकसद एक है, तो फिर क्यों हमला होता है। लेकिन टारगेट किलिंग बहुत ज़्यादा हुई, और सिर्फ बाजौड़ में ही हुई। अगर देखा जाए तो ये एक ऐसा ज़िला है जो कि बहुत ही हसास है जमीयत उलमा इस्लाम के लिए, और वहाँ पर मुसलसल, यानी अभी की बात नहीं है, ये तकरीबन पिछले 2 से ढाई सालों के अंदर वहाँ पे जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा टारगेट हो रहे हैं। वहाँ पर सिर्फ ईद से, यानी ईद उल फितर से अभी तक तकरीबन 8 के करीब लोग उनके वहाँ पे कत्ल किए गए हैं। उलमा कराम उसमें शामिल हैं, उनको टारगेट किया गया है। तो बाजौड़ उनके लिए पहले से ही एक ऐसा इलाका था कि वो रेड जोन था, और अब वहाँ पर इतना बड़ा हमला हो गया है। अगर देखा जाए तो ये सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम की नहीं, बाकी तमाम पार्टियों के लिए भी एक रेड अलर्ट के तौर पे सामने आया है। अगर हम लोग 2008 की बात करें, तो उस वक्त भी बहुत मुश्किल थी कैंपेन करना तमाम सियासी जमातों के लिए, और तमाम सियासी जमातें बहुत ही मुश्किल सूरत हाल में कैंपेन कर रही थी। लेकिन 2013 में ओपनली टारगेट किया गया अवामी नेशनल पार्टी को। जिस मुश्किल दौर से ANP गुजरी है, अगर हम लोग आज जमीयत की बात कर रहे हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम के ऊपर हमला हुआ है, तो अगर पाकिस्तान की तारीख में किसी भी पॉलिटिकल पार्टी की बात हो जिनको दहशतगर्दों ने टारगेट किया है, जिनको अस्कर ने टारगेट किया है, और वो मुख्तसर खुदकुश हमलों के, टारगेट किलिंग के, टारगेटेड ऑपरेशंस उनके ऊपर हुए हैं, उनके इलाकों के ऊपर हुए हैं, और इस तरह पूरे के पूरे जत्थे आके वहाँ पे उनके साबिक रहनुमाओं को, सेनेटर्स को, MPs को, MNS को, उनकी फैमिलीज को कत्ल किया गया है, तो वो पार्टी सिर्फ और सिर्फ ANP है। ANP का एक स्टांस बहुत ही वाज़े रहा है, और उस वाज़े स्टांस की वजह से वो हमेशा टारगेट हुई है। 2008 से 2013 तक
وہ حکومت میں تھی اور مسلسل حکومت میں ہونے کی وجہ سے انہیں فرنٹ فٹ پر آنا پڑتا تھا جب بھی کوئی دہشت گردی کا حملہ ہوتا تھا۔ اس حملے کے رزلٹ میں یہ ہوتا تھا کہ پھر انہیں بعد میں اس کا ایک زور ملتا تھا۔ ان کے ایم پی ایس شہید ہوئے، ان کے ایم این اے شہید ہوئے، ان کے سینیٹرز شہید ہوئے، ان کے گھروں پر حملے ہوئے، بھتہ خوروں نے حملے کیے۔ ڈپٹی جو سپیکر تھے خوشدل صاحب، وہ پشاور میں سے دہشت گردوں کے خلاف مسلح لشکر کا حصہ رہے ہیں۔ بشیر بلور صاحب، ان کو شہید کیا گیا 2013 میں۔ ان کی شادی کوئی 6-7 مہینے کے بعد جب عام انتخابات ہونے جا رہے تھے تو ان کے بیٹے ہارون بلور اور ان کے بھائی غلام بلور پر خودکش حملہ ہوا، لیکن وہ دونوں اس میں محفوظ رہے۔ یکتوت میں یہ حملہ ہوا تھا۔ انتخابات کے بعد ان کو کمپین چلانے کا موقع ہی نہیں دیا گیا۔ مجھے آج بھی یاد ہے جو حاجی بلور ہیں وہ گھر میں بیٹھے ہوتے تھے کہ یار اب میں اس لیے باہر نہیں جاتا کہ میری وجہ سے اور لوگ شہید ہو رہے ہیں، اس لیے میں باہر نہیں نکل رہا، ورنہ میرا کیا ہے۔ پھر 2018 میں جب الیکشن کمپین ہو رہی تھی تو وہاں پر ہارون بلور ایک خودکش حملے کے اندر شہید ہوئے اور ساتھ بہت سے لوگ اور بھی اس کے اندر شہید ہو گئے تھے۔ تو وہ بھی وہاں پر آج بھی یاد ہے کہ وہ سب لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ ایک بندے کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کتنے لوگوں کو انہوں نے شہید کر دیا۔ تو اے این پی سب سے زیادہ خون اگر کسی نے دیا ہے، سب سے زیادہ جانیں کسی نے دی ہیں تو وہ اے این پی رہی ہے۔ اب جمعیت علماء اسلام کے اوپر جو صورتحال لگ رہی ہے اور پچھلے کچھ عرصے کے اندر جمعیت علماء اسلام کو مسلسل ٹارگٹ کیا جا رہا تھا، اب وہ کھل کر سامنے آ رہا ہے اور جے یو آئی کو اس پورے حملے کے اندر ٹارگٹ کیا گیا ہے۔ اس صوبے کے اندر جمعیت علماء اسلام یہ دعویٰ رکھتی ہے کہ وہ حکومت بنانے والی ہے، وہ سب سے مضبوط پارٹی ہے، لیکن اس حملے کے بعد جمعیت علماء اسلام کی سرگرمیاں کیسی ہوں گی؟ جے یو آئی کے اندر جو صورتحال چل رہی ہے، ہماری پہلے بھی بات ہوئی تھی، دوبارہ بھی بات ہوئی، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم ان تمام صورتحال کے لیے تیار ہیں، جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا، ہم گھر نہیں بیٹھیں گے، ہم نکلیں گے، اپنی مہم بھی چلائیں گے، الیکشن کمپین بھی کریں گے اور الیکشن میں حصہ بھی لیں گے اور الیکشن بر وقت بھی چاہیں گے۔ تو جے یو آئی اس تمام چیزوں سے آگاہ تھی، انہیں معلوم تھا کہ یہ سب کچھ ہوگا اور صرف باجوڑ میں نہیں ہوگا، اور علاقوں کے اندر بھی خطرہ ہے کہ ہوگا، اور آلریڈی پولیس کی جانب سے الرٹ جاری کیا جا چکا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ تو یہ تمام صورتحال جو اس وقت بن رہی ہے وہ عام انتخابات سے قبل کچھ اچھی صورتحال نہیں بن رہی ہے۔ یہ خیبر پختونخوا میں رواں برس کا دوسرا بڑا حملہ ہے۔ پہلا بڑا حملہ پولیس پر ہوا جب اس میں تقریباً 80 سے زائد لوگ شہید ہوئے۔ پولیس کی جو پولیس لائن ہے پشاور کی، وہاں کی مسجد کے اندر ایک خودکش حملہ ہوا تھا، اور اب یہ ایک خودکش حملہ ہوا ہے جس میں 40 سے زائد لوگ اب تک جاں بحق ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے، اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے، گو کہ اس سے پہلے بھی واقعات ہوئے ہیں، خودکش حملے ہوئے ہیں، لیکن اتنی بڑی تعداد میں کیجوالٹیز نہیں ہوئی کیونکہ یہ عام لوگ تھے، وہاں پہ موجود تھے، تو ان کا ٹارگٹ ہونا بہت بڑا نقصان کر گیا ہے۔ اس میں 2-3 چیزیں اور بھی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ آپ سیاسی جماعت ٹارگٹ ہو رہی ہے، لیکن وہاں پہ ان جلسے جلوسوں میں عام لوگ بہت زیادہ آتے ہیں۔ ہمارے ہاں غربت کا ایک بہت بڑا عنصر ہے، بہت سے لوگ غریب ہیں، 2 وقت کھانے کو روٹی نہیں ملتی ان کو، تو جب ایسی کوئی پولیٹیکل گیدرنگ ہوتی ہے تو انہیں لگتا ہے کہ جائیں گے وہاں پہ کچھ کھانے کو ملے گا، ساتھ کچھ گھر کے لیے بھی لے آئیں گے۔ اور یہ غریب بیچارے، ہم جب وہ کل فوٹیجز بھی دیکھ رہے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے تھے، اور وہ اگر آپ دھماکے سے پہلے کی فوٹیج بھی دیکھیں تو سب غریب لوگ کھانے کا انتظار کر رہے تھے کہ شاید کچھ کھانے کو مل جائے، شاید کچھ چائے وغیرہ مل جائے، شاید کچھ نہ کچھ وہاں پہ پیٹ پوجا ہو جائے۔ اور یہ غریب لوگ جو وہاں پہ کچھ کھانے کے لیے گئے تھے، وہاں پہ کچھ گزارے کی صورتحال کے لیے گئے تھے، ان کو وہاں پہ دھماکے کا سامنا کرنا پڑ گیا۔ ان تمام پولیٹیکل پارٹیز کی پولیٹیکل گیدرنگ کے اندر ان غربا کو یہ امید ہوتی ہے کہ انہیں کچھ نہ کچھ مل جائے گا، تو سب سے زیادہ جو کیجوالٹیز ہے وہ ان غربا کی ہوئی ہے۔ گو کہ وہاں پہ ان کے تحصیل خار کے جو امیر تھے وہ بھی اس میں شہید ہوئے ہیں، جو وہاں پہ جنرل سیکرٹری تھے نواگئی کے وہ بھی شہید ہوئے ہیں، لیکن ایک بہت بڑی تعداد یہاں پہ عام لوگوں کی تھی جو کہ وہاں پہ صرف آئی تھی شرکت کرنے کے لیے، انہیں بھی وہاں پہ شہید کیا گیا ہے۔